अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक मछली और नबी पाक की मोहब्बत का एक ऐसा सच्चा वाक़या बताने वाले हैं कि जिसे सुनकर के आप एकदम खुश हो जाएंगे और फ़क्र करेंगे कि आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। दोस्तों, आप सच्चे आशिकाने रसूल हैं, नबी पाक से मोहब्बत करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में या रसूल अल्लाह जरूर लिखें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इस्लाम के पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और इस्लाम के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मछलियाँ लाई और अपने अपने घरों में दे दिया और अपनी बीवी से बोले कि आज के शाम में खाने में यही मछली बनाना। फिर आप दोनों रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने काम पर चले गए। उधर अबू बकर सिद्दीक की बीवी मछली बना रही थी और इधर हज़रत उमर की बीवी मछली बना रही थी। हज़रत उमर की बीवी का नाम हज़रत आतिका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था, जबकि हज़रत आतिका ने मछली को धोया। धोने के बाद में चूल्हे पर चढ़ाया तो बहुत ज़्यादा वक्त बीत गया, मगर मछली पकना तो दूर की बात है, गर्म तक नहीं हुई। हज़रत आतिका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा परेशान हो गई कि उमर फ़ारूक आज़म आते होंगे और मछली बनी तक नहीं है। तो हज़रत आतिका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक बड़ा सा कढ़ाव लिया और उसमें तेल डाला और तेल को खूब गर्म किया और फिर उसमें मछली को डाल दिया, लेकिन वो मछली वैसी की वैसी ताजी थी, मछली तल ही नहीं रही थी। दोपहर से शाम हो गई लेकिन मछली पक ही नहीं रही थी। हज़रत आतिका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और कहने लगी, या अल्लाह, ये क्या हो रहा है, ये मछली क्यों नहीं पक रही है, शाम हो गई है। उन्होंने सब्जी भी बनाकर रख लिया और यही हाल उधर हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी का था कि वो मछली को इतना पकाती लेकिन मछली पक ही नहीं रही थी। फिर जब शाम को हज़रत उमर फ़ारूक आज़म घर आए, हाथ धोया और खाना खाने के लिए बैठ गए तो हज़रत आतिका ने दस्तरखान लगाया, खाने में सब्जी लगाई। तो हज़रत उमर बोले, मछली कहाँ है? तो हज़रत आतिका बोली, ए मेरे सरताज, मामला कुछ अलग है। पूछा, क्या अलग है? तो कहा, मैंने मछली को बहुत पकाया, दोपहर से पका रही हूँ मगर मछली गर्म तक नहीं हो रही। हज़रत उमर बोले, ऐसी कौन सी मछली है जो पक नहीं रही? ये बोलो कि तुमने मछली को पकाया ही नहीं। तो उन्होंने कहा, नहीं ए मेरे सरताज, मैं मछली पकाते पकाते थक गई मगर वो मछली पक ही नहीं रही। फिर उमर फ़ारूक आज़म ने कहा, लाओ मैं पकाता हूँ। आपने तेल गरम किया और उसमें मछली को डाल दिया, लेकिन मछली गर्म ही नहीं हो रही थी, मछली पक ही नहीं रही थी। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म जलाल में आ गए और कसम खाई, तब तक मैं खाना नहीं खाऊंगा जब तक मैं इस मछली के मामले को समझ न जाऊं। हज़रत उमर मछली को एक बर्तन में रखें और घर से बाहर जाने लगे। बीवी पूछी, कहाँ जा रहे हो? तो बोले, मैं अपने दोस्त अपने भाई अबू बकर के पास जा रहा हूँ, अगर उसकी मछली पक गई होगी तो उसी में से खा लूँगा और इस मछली के मामले को हल करने के बाद वरना उन्हीं से हल करवाऊँगा। अंधेरी रात में घर से निकले और चलते जा रहे थे। थोड़ी दूर पहुँचे तो देखा उधर से कोई आ रहा है। इन्होंने पहचान लिया, ये चाल तो मेरे दोस्त हज़रत अबू बकर की है। तो हज़रत उमर ने सलाम किया। हज़रत अबू बकर ने जवाब दिया। हज़रत उमर बोले, भाई आपने तो खाना खा लिया होगा, आपकी मछली तो पक गई होगी। अबू बकर बोले कि नहीं मेरे भाई, ये देखो बर्तन, इसमें मेरी मछली रखी हुई है। ये मछली ना जाने कैसी है कि इसको जितना भी पका लो, जितना भी गर्म कर लो, लेकिन ये मछली पक ही नहीं रही। ये सुनकर के हैरानी के साथ हज़रत उमर फ़ारूक आज़म बोले, अरे भाई, आपकी भी मछली नहीं पकी? तो हज़रत अबू बकर बोले, हाँ भाई, मछली पकाते पकाते थक गए मगर मछली पक ही नहीं रही।
پھر دونوں دوست کہنے لگے چلو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی چوکھٹ پر چلتے ہیں۔ حضرت ابو بکر بولے بھائی اتنی رات ہو گئی ہے، آقا علیہ السلام آرام فرما رہے ہوں گے، انہیں تکلیف ہوگی۔ تو حضرت عمر بولے نہیں تکلیف نہیں دیں گے، اگر میرے آقا آرام فرما رہے ہوں گے تو ہم بھی ان کی چوکھٹ پر سو جائیں گے، اگر جاگ رہے ہوں گے تو اپنا مسئلہ حل کروا لیں گے۔ ادھر میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے کہ اتنے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج دیا کہ جاؤ میرے محبوب کو اٹھا دو اور کہنا وہ دونوں دوست آ رہے ہیں اور پورا مچھلی کا واقعہ بتا دینا اور ان کی مچھلی کا مسئلہ بھی سلجھا دینا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام آئے اور نبی پاک کو اٹھایا اور پورا مچھلی کا واقعہ بتا دیا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دروازے پر کھڑے ہو گئے تو دیکھا دونوں دوست آ رہے تھے۔ پھر حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سلام عرض کیا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہاتھ چوما اور بولے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ پر ہماری جان قربان، آپ پر ہمارے ماں باپ قربان۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا اور دونوں کو اندر بلا لیا۔ نبی پاک ابو بکر سے باتیں کرنے لگے لیکن مچھلی سے ہٹ کے بات ہو رہی تھی، مچھلی کا ذکر نہیں ہو رہا تھا۔ تو حضرت عمر فاروق اعظم کا بھوک سے حال بے حال ہو رہا تھا تو حضرت ابو بکر صدیق کو کونی سے مار کر کے اشارہ کر رہے تھے کہ مچھلی کے بارے میں پوچھو، مچھلی کے بارے میں پوچھو۔ اللہ اکبر! نہ میرے نبی دھیان دے رہے تھے اور نہ ابو بکر دھیان دے رہے تھے کیونکہ وہ دوستی تھی، وہ پیار تھا۔ کافی دیر ایسے ہی باتیں ہوتی رہی۔ پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا اے ابو بکر یہ عمر کونی سے کیا بول رہا ہے کہ اتنے میں حضرت عمر بول اٹھیں کہ اے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ مچھلی کا معاملہ حل ہی نہیں ہو رہا، یہ اس مچھلی کو جتنا بھی پکاؤ یہ مچھلی گرم ہی نہیں ہو رہی، پکتی ہی نہیں ہے۔ تو میرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا اے عمر تمہیں قسم نہیں کھانی چاہیے تھی، قسم نہ کھاتے تو آج بھوکے نہ رہتے۔ کہ حضرت عمر نے کہا ہاں آقا مجھ سے غلطی ہوئی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر سنو، اگر تم اس مچھلی کو اپنی ساری زندگی پکاتے تو بھی یہ مچھلی گرم نہ ہوتی، یہاں تک کہ سارے فرشتے مل کر کے بھی اس مچھلی کو پکاتے تو بھی یہ مچھلی نہ پکتی اور گرم نہ ہوتی۔ اے عمر سنو، اس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ مچھلی جب پانی میں تیرا کرتی تھی تو مجھ پر درود و سلام پڑھا کرتی تھی، مجھ پر درود و سلام کے نذرانے پیش کیا کرتی تھی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے دوستو دیکھا آپ نے، جب ایک مچھلی ہو کر کے درود پاک پڑھتی ہے اس کے بعد میں اسے آگ میں اتنا پکایا گیا، جلایا گیا، لیکن اس مچھلی نہ تو وہ گرم ہوئی اور نہ ہی پکی۔ تو میرے پیارے دوستو جب یہ مچھلی کا حال ہے تو آپ سوچیں جو نبی پاک کی امت ہیں، جو ان کے غلام ہیں، ان پر درود پاک پڑھیں گے تو بھلا ہمیں جہنم کی آگ کیسے چھو سکتی ہے۔ تو آئیے ویڈیو کے آخری میں سب لوگ مل کر کے ایک بار درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ دوستو کمنٹ باکس میں آپ کو یا رسول اللہ ضرور لکھنا ہے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرنا ہے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔